अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नुमान खोखर यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ख़ास है क्योंकि लाहौर के मशहूर बदमाश अंडरवर्ल्ड डॉन गैंगस्टर्स ऑफ लाहौर में आज हम 3 शख्सियत का जिक्र करेंगे। नंबर 1 तीफ़ी बट, जो कि लाहौर के दुश्मनदारों में बड़ा नाम है। नंबर 2 मलक एहसान, जिसके डेरे पर बड़े बड़े फैसले आते हैं और अंडरवर्ल्ड के लोग उसे सलाम करते हैं। नंबर 3 तीफ़ी बट के दोस्त शेख चना, जिसको गवाश बट ने कत्ल किया था। इन तीनों की हिस्ट्री के बारे में आज इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल नुमान खोखर सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल नुमान खोखर सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफ़ी बट लाहौर के बड़े डॉन्स में शुमार होता है। ये लाहौर का रहायशी है। इसके 3 बेटे हैं। तीफ़ी बट की लाहौर के बड़े ग्रुपों के साथ दुश्मनी की लंबी फहरिस्त है। तीफ़ी बट पर बहुत से कत्ल और इक़दाम कत्ल के मुकदमात दर्ज हैं। तीफ़ी बट लाहौर शहर का मशहूर दुश्मनदार और डेरेदार है। इसके दर्जनों सिक्योरिटी गार्ड्स हैं। तीफ़ी बट के प्रोटोकॉल में गाड़ियों की लंबी लाइनें होती हैं। तीफ़ी बट का असर व रसूख पूरे पाकिस्तान में है और इसके ताल्लुक हर जगह पर हैं। तीफ़ी बट की दुश्मनियों का शुमार लाहौर की बड़ी दुश्मनियों में होता है। तीफ़ी बट पाकिस्तान की नामवर शख्सियत हैं। तारक बांडियाँ वाला, जो कि लाहौर के दुश्मनदारों में अहम नाम था, उस पर भी बहुत सारे लोगों के कत्ल के केसेस दर्ज थे। उसके अलावा नवीद लंबी वाला, जो कि लाहौर का मशहूर गैंगस्टर था और बहुत सारे कत्लों में पुलिस को मतलूब था। असलम बट उर्फ असलम टांगे वाला, जो कि ग्वाल मंडी लाहौर का रहायशी था और लाहौर का मशहूर बदमाश था, उस पर भी बहुत सारे कत्ल और इक़दाम कत्ल के मुकदमात दर्ज थे। इन तीनों के कत्लों में भी तीफ़ी बट का हाथ माना जाता है। टीपू ट्रकों वाला, जो कि लाहौर शहर का बड़ा दुश्मनदार तस्वुर किया जाता था, इसकी दुश्मनी भी लाहौर शहर की बड़ी दुश्मनी मानी जाती थी। इस पर भी ऐवाने अदल के बाहर कातलाना हमले का मास्टरमाइंड तीफ़ी बट को समझा जाता है, जिसमें टीपू ट्रकों वाला तो बच गया लेकिन इसके 5 गार्ड कत्ल हो गए थे। इसका मुकदमा भी तीफ़ी बट, आबद बॉक्सर और गोगी बट पर दर्ज हुआ था। कहा जाता है कि खुर्रम इजाज़ बट, जिसने सन 2010 में टीपू ट्रकों वाला को कत्ल किया था, इस कत्ल में इस्तेमाल होने वाला 9mm पिस्तौल तीफ़ी बट का था। इस कत्ल में खुर्रम बट को लाहौर एयरपोर्ट पर टीपू ट्रकों वाला को कत्ल करते ASF ने मौके पर गिरफ्तार कर लिया था। इसमें भी तीफ़ी बट का हाथ माना जाता है, जबकि खुर्रम इजाज़ ने पुलिस को बयान में कहा था कि टीपू ट्रकों वाला ने इसके भाई को कत्ल किया था, जिसका उसने बदला लिया है। इस मुकदमे पर खुर्रम इजाज़ को सज़ाए मौत सुनाई गई थी, जबकि तीफ़ी बट ने कुरान पर हलफ दिया था कि उसका इस कत्ल से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो बेगुनाह है, जिस पर पुलिस ने उसे बेगुनाह लिख दिया। सन 2008 में तीफ़ी बट की अपने करीबी साथी, दोस्त और मुकदमेवार आबद बॉक्सर से दुश्मनी का आगाज़ हुआ। जब तीफ़ी बट ने आबद बॉक्सर के मामू पे उसके दफ्तर न्यू इंपीरियल सिनेमा में कातलाना हमला किया, जिसमें वो शदीद ज़ख्मी हुआ और उसका मुकदमा
قلعہ گجر سنگھ تھانے میں درج کیا گیا، جو بعد میں مصلحتاً ختم ہوا، لیکن آج تک دونوں گروپوں میں سرد جنگ جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق ملک احسان اور تیفی بٹ کے درمیان گالم گلوچ اور ایک دوسرے کو دھمکیاں دینے کی خبریں بھی سامنے آئی تھیں۔ ان افواہوں کی تصدیق تب ہوئی جب دونوں گروپوں کے لوگ شاہ عالم مارکیٹ لاہور میں آمنے سامنے آ گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے دونوں گروپوں کے حامی تاجر، وکلا اور دیگر سینکڑوں کی تعداد سے لڑائی کی غرض سے اکٹھے ہوئے، لیکن پولیس کی بروقت مداخلت سے دونوں گروپوں کے لوگ منتشر ہوئے۔ اس جھگڑے کا انجام کیا ہوگا یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ملک احسان کے بارے میں بتاتا چلوں۔ ملک احسان لاہور کے انڈر ورلڈ اور بدماش حلقوں میں بہت مشہور نام ہے۔ ملک احسان علامہ اقبال ٹاؤن لاہور کا رہائشی ہے۔ اس کے 3 بیٹے، جس میں سے 2 وکیل جبکہ تیسرا بیٹا ملک احسان کا کاروبار دیکھتا ہے۔ ملک احسان کا تعلق اندرون شہر لاہور سے ہے۔ لاہور کے تمام بڑے شوٹرز، گینگسٹرز اور بدماش جیسے حنیفہ بابا، شفیق، داؤد اور ثنا گجر وغیرہ اس کی بہت عزت کرتے تھے۔ ملک احسان کا اصلی کاروبار فلمیں بنانا تھا۔ یہ اس وقت کے ڈان بلا ٹرکاں والا، جو کہ ٹیپو ٹرکاں والا کا والد تھا، بہت قریبی دوست تھا۔ لیکن ایک قتل کے معاملے میں دونوں گروپوں میں لڑائی شروع ہو گئی اور ملک احسان نے مخالف گروپ سے ہاتھ ملا لیا۔ اندرون لاہور کے مشہور بدماش پیچی خان اور نوید کمانڈو پہ حملے میں بھی ملک احسان کا ہاتھ مانا جاتا تھا، جس میں دونوں قتل ہوئے اور ان کا ایک ساتھی شدید زخمی ہوا۔ ملک احسان پر کھادو میراسی اور پیچی خان کے بھائی نادر عرف نادو کے قتل کا بھی الزام لگا، جبکہ لاہور انڈر ورلڈ کے بیتاج بادشاہ ٹیپو ٹرکاں والا کے قتل کے مقدمہ میں بھی ملک احسان کا نام شامل کیا گیا، لیکن ملک احسان ان میں سے کسی بھی مقدمے میں گناہ گار ثابت نہیں ہوا اور تمام الزامات سے باعزت بری ہوا۔ لاہور کے تمام بڑے بدماش ملک احسان کی عزت کرتے ہیں اور دشمن دار اپنی زیادہ تر صلح کے فیصلے اس کے پاس لاتے ہیں۔ خواجہ اظہر گلشن، جو تیفی بٹ کا بڑا بھائی ہے، جسے تیفی بٹ کی ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا تھا، وہ بھی اب ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ تیفی بٹ اور گوگی بٹ گروپ کو کچھ عرصہ میں 2 بار جھٹکے کا سامنا کرنا پڑا۔ پہلا جھٹکا جب امیر بالاج، جو کہ ٹیپو ٹرکاں والا کا بیٹا ہے، اس نے دونوں کے گھروں پر اندھا دھند فائرنگ کروائی، اور دوسرا جھٹکا گواش بٹ نے تیفی بٹ گروپ کا اہم رکن اور قریبی دوست شیخ چنا کو سرِ عام دن دہاڑے لاہور میں قتل کیا۔ کہا جاتا ہے کہ گواش بٹ لاہور کا گینگسٹر ہے اور شیخ چنا نے اس پر حملہ کر کے اسے شدید زخمی کیا تھا اور اس کے گھر پر بھی فائرنگ کروائی تھی، جس سے گواش بٹ کا والد زخمی ہوا تھا۔ شیخ چنا سے بدلہ لیتے ہوئے گواش بٹ نے شیخ چنا کو قتل کر دیا۔ CIA پولیس نے گواش بٹ کو پشاور سے گرفتار کیا۔ گواش بٹ وقوع کے وقت سے مفرور تھا۔ اب گواش بٹ جیل میں ہے۔ میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پہ خصوصی توجہ دیں تاکہ وہ پاکستان کے باعزت شہری بن سکیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میرا چینل نعمان کھوکھر
सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और बेल का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।